अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? ठीक हैं। मेरा मौजू है मुर्गे और मुर्गियां, चाहे वो शौकीन हजरात ने रखे हों या किसी आम बंदे ने। मेरा मकसद सिर्फ लोगों को मुर्गों और मुर्गियों को सही तरीके से रखने और पालने के असल तरीके से आगाह करना है। मेरी इन चंद वीडियोस में जो कि मुर्गों और मुर्गियों के हवाले से तमाम शिकायत अक्सर लोगों को होती हैं और मुझ समेत होती थीं, वो दूर करना है। इन 7-8 वीडियोस में मैं आपको असील मुर्गों के बारे में तमाम इस मौजू पर चंद वीडियोस बनी हैं जो मुख्तलिफ पार्ट्स पर मुश्तमिल हैं। टुडे आवर टॉपिक इज़ अबाउट असील मुर्ग की अफजाइश नस्ल के बारे में मुकम्मल तफसीली मालूमात। अफजाइश नस्ल के लिए मुख्तलिफ तरह के फार्मूले अपनाए जाते रहे हैं और हर तरह के फार्मूले में एक अच्छी नस्ल के ख़ास जानवर चुने जाते हैं। इसके बाद नस्ल तैयार होने का अमल शुरू होता है। नस्ल तैयार करने के मुख्तलिफ तरीकों के एतबार से एक मुकम्मल नस्ल के तैयार होने का दौरानिया अपना अपना होता है। जब नस्ल बन के तैयार हो जाए तो बनाने वाले के नाम या इलाके के नाम से इस नस्ल को पुकारा जाता है, मसलन टाइगर, बॉक्सर, कश्मीरा, याकूत वगैरह वगैरह। एक मुकम्मल बनकर तैयार होने वाली नस्ल की पहचान एक खास किस्म की जिसामत, रंग और चेहरे से होती है, जो नस्ल के एतबार से हर नए पैदा होने वाले जानवर में यकसू पाई जाती हैं। एक मुकम्मल नस्ल बनने का अमल तकरीबन 7-8 साल में मुकम्मल हो जाता है, मगर इसके बावजूद उस नस्ल में मजीद प्योरिटी लाने के लिए इस दौरानिये को बढ़ाया जा सकता है। मगर नस्ल तैयार होने के लिए तकरीबन 10 साल का टाइम काफ़ी होता है। इसमें आपकी नस्ल बिल्कुल एक ही तरह की बनती है, चाहे आप जितनी बार मर्जी ब्रीडिंग करवाएं। मगर हर ब्रीड के बाद यानी हर दूसरी ब्रीड में जानवर पहले से कुछ परसेंट ज्यादा प्योर होगा, यानी आने वाले बच्चे ज्यादा प्योरिटी के साथ पैदा होंगे। इस तरह बाज लोग लगातार 15-15 साल तक इन नस्लों को बढ़ाते रहते हैं, यानी एक ही नस्ल को आगे चलाते रहते हैं। इस तरह एक नस्ल मशहूर हो जाती है। मसलन एक नस्ल बनाने के लिए आप अपनी पसंद के कुछ जानवर मुख्तलिफ नस्लों में से चूज कर सकते हैं, यानी एक लासानी, एक अमरोहा और एक मियाँ वाली। इन तीन If you like, then don't forget to press like button and subscribe the channel and press bell icon for every new updated video. यानी एक लासानी, एक अमरोहा और एक मियाँ वाली। इन तीनों के नर और तीनों की मादियाँ ले लें और एक दूसरे के साथ मिक्स अप करके इनके बच्चे निकलवा लें। इनके बच्चे निकलने के बाद हर जोड़े के बच्चों में से सबसे अच्छे नर और मादी अलग कर लें। मादियों को 2 साल तक और नरों को 3 साल तक पालें और जो जानवर मौका पर मौजूद हो उसको आपस में सूटेबल कंट्रास्ट लगा दें और फिर सबके बच्चे आपस में ब्रीड करवा दें, यानी जो जो सिलेक्टिव पेयर्स हैं उनको आपस में ब्रीड करवा दें, यानी पुरानी मादियां और नए नर और पुराने नर और नई मादियां। मगर ये ज़हन में रखें कि नर की उम्र कम से कम 3 साल होनी और मादी की कम से कम 2 साल होनी चाहिए। इस तरह ब्रीडिंग का रिजल्ट अच्छा आता है। ब्रीडिंग के दौरान नर का मादी से बड़ा होना पहली शर्त है। ज्यादातर लोग इसी फार्मूला को अपनाते हैं और अपनी घर की नस्ल में बाहर से कोई भी नर और मादी नहीं लाते। इसी को एक घर की नस्ल कहा जाता है। जब आप लगातार कई सालों तक ब्रीड करवाते हैं तो नतीजतन आपकी आने वाली हर नस्ल का बच्चा, मतलब हर जानवर का बच्चा एक ही कलर का होगा, यानी सब बच्चों के रंग आपस में मैच करते होंगे। जब आपकी एक नस्ल मुकम्मल तौर पर तैयार हो जाए तो अगर आप चाहते हैं कि आपके जानवर ज्यादा तेज लड़ें, हालांकि लड़ाई को हम प्रमोट नहीं करते, मगर ये एक टिप है जिसका पता होना चाहिए। यानी ब्रीड को तेज करने के लिए घर से बाहर किसी मशहूर नस्ल का नर लाकर अपनी किसी पुरानी मादी के साथ लगाने से आने वाले बच्चे ज्यादा
زیادہ انرجیٹک ہوں گے۔ یہ بھی ایک فارمولا ہے۔ اگر اپنی نسل کو زیادہ پیور بنانا چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام سب لوگ یاد رکھیں تو اس کے لیے آپ کو کم سے کم 20 سال کا عرصہ درکار ہے۔ یعنی اس عرصے میں آپ کے جانوروں کے رنگ اس قدر مضبوط ہو چکے ہوں گے کہ ان کے ساتھ کوئی بھی رنگ کراس کروانے سے کئی سالوں تک آپ کے جانوروں کا رنگ نہیں اترے گا۔ یعنی باہر والے جانور کا کوئی بھی رنگ ہو لیکن آنے والے بچوں کا رنگ آپ کے گھر کے جانور سے میچ کرے گا۔ یہ ہوتی ہے اصل بریڈ۔ رنگ کے علاوہ خوبیاں بھی میچ کریں گی۔ نوک، نلی، چہرہ، مہرہ اور تمام خصوصیات جو آپ کی نسل میں ہوں گی وہی آگے کنورٹ ہوں گی۔ جب کوئی نسل بن جائے اور اس میں کوئی باہر سے باہر سے کوئی جانور لا کر کراس بریڈنگ نہ کروائی جائے تو لگاتار اسی نسل کے بڑھنے سے اس میں ایک خاص طرح کا وائرس یعنی کہ کوئی خاص طرح کی بیماری جو کہ ایک خاندانی بیماری کے طور پر سامنے آتی ہے وہ اکثر آپ کے جانوروں میں پائی جائے گی اور اس کو خود ڈھونڈنا ہے اور خود اس بیماری کا علاج کرنا ہے۔ یہ تو تھی مکمل معلومات اپنی خود کی ایک نسل بنانے کے لیے کہ آیا نسل کس طریقے سے بنائی جاتی ہے۔ اس حوالے سے چند ضروری معلومات افزائش نسل کے لیے ضروری پہلو زیر غور ہیں۔ نمبر 1، ہیچنگ۔ ہمیشہ اچھی نسل یعنی مضبوط جانور حاصل کرنے کے لیے، مضبوط بچے نکلوانے کے لیے مادی کا 3 سال اور نر کا 5 سال کا ہونا ضروری ہے۔ بریڈ تو کم عمر جانوروں سے بھی لی جا سکتی ہے مگر ہمیشہ اپنی پسند کا رنگ اور اچھی نسل کے اور اچھے خواص کے عامل جانور ہی چنے جائیں۔ نمبر 2، سردی کے موسم میں کبھی بھی ہیچنگ نہ کروائیں کیونکہ ٹھنڈ رہنے کی صورت میں بچے ماں کے پروں میں چھپے رہتے ہیں یا جم گٹھا بنائے رکھتے ہیں جس کی وجہ سے کھانا بھی کم کھاتے ہیں اور کمزور رہتے ہیں اور جلدی بڑھوتری نہیں کرتے اور اس وجہ سے اکثر بیمار بھی ہوتے ہیں اور بہت سے بچے ضائع ہو جاتے ہیں۔ اس سے یہ نتیجہ اخذ ہوا کہ بہار میں نکلوائے گئے بچے سال کے باقی موسموں کی بریڈ سے زیادہ مضبوط ہوتے ہیں۔ نمبر 3، ایک بار بچے لینے کے بعد اگر دوبارہ اسی مادی کے ساتھ بچے لینا چاہتے ہیں تو بچوں کی بغیر ماں کی نگہداشت کے لیے لائٹ کا انتظام اور بروڈر کی سہولت ہونی چاہیے تو اس طرح سے سردی میں بھی بریڈنگ کروائی جا سکتی ہے اور ان نیچرلی مرغی کے بغیر انکیوبیٹر میں بھی بچے لیے جا سکتے ہیں۔ بہرحال سب سے بہتر نیچرل طریقہ ہی ہے۔ نمبر 4، ہیچنگ سے 2 دن پہلے تمام پنجرے کی صفائی کریں اور سارے پنجرے میں کل پیکس پاؤڈر یا کوئی اور دوا جو کیڑے مارنے کی مؤثر دوا ہو جو پاؤڈر کی صورت میں ہو وہ چھڑکیں اور مرغی اور انڈے اور ان کے چاروں طرف چھڑک دیں تاکہ کوئی بھی کیڑا مکوڑا پنجرے میں داخل نہ ہونے پائے۔ بریڈنگ کیج، جس جگہ پر مرغی بچوں کے ساتھ ہو اس کی لمبائی کم سے کم 3 فٹ اور چوڑائی 4 بائی 4 کی ہونی چاہیے اور فرش پکا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر کچا ہوا تو مرغی کھودنے کے لیے پاؤں مارے گی تو بچوں کو نقصان ہوگا۔ بریڈنگ والی جگہ کا ہوادار ہونا اور باقی کے تمام جانوروں کی پہنچ سے دور ہونا اس لیے ضروری ہے کہ مرغی بچوں کے بچاؤ کی کوشش میں اپنے ہی بچوں پر پاؤں رکھ کر انہیں مار یا زخمی نہ کر دے۔ پانی اور کھانے کے برتنوں اور پنجرے کی صفائی کا خاص خیال ہونا تاکہ چوک میں بیٹھے نہ پڑ جائیں۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو بیماری 100% پھیلے گی۔ بچوں کی بہتر نشو نما کے لیے اس جگہ کا درجہ حرارت 15 سے 20 سے کم نہ ہو۔ 15-20 سے کم کسی صورت بھی نہ ہو، اگر زیادہ ہو تو بہت بہتر ہے۔ یہ